पसंदीदा दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में तो आज दिल्ली कॉलेज के उस्ताज़ा के बारे में हम पढ़ेंगे। जैसा कि अर्ज़ किया जा चुका है कि दिल्ली कॉलेज एक ऐसा अदारा था जहाँ बाज़ाब्ता तालीमी निसाब था, मशरकी और जदीद उलूम के शोबे थे। ज़रिया तालीम उर्दू था, इसलिए कि जदीद उलूम की किताबों को उर्दू में मुंतकिल करने के लिए तर्जुमा की सोसाइटी भी थी। इन तमाम उम्र के पेश नज़र यहाँ इंतहाई काबिल उस्ताज़ा का तकरीर अमल में आता था जो मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून को कामिल दस्तरस रखते थे। साथ ही ये उस्ताज़ा ज़ोल शान और कसीरुल शान भी होते थे। दिल्ली कॉलेज के एक ऐसे चंद काबिल उस्ताज़ा का अहम यहाँ तारुफ कराएंगे और हम यहाँ पर दिल्ली कॉलेज के मुख्तलिफ़ उस्ताज़ा के बारे में पढ़ेंगे, उनके हालत ज़िंदगी और उनके कारनामे के बारे में। इनमें सबसे पहला नाम आता है मौलवी ममलूक अली नानोतवी। मौलवी ममलूक अली नानोतवी मशरकी शोबा के सदर थे। अरबी, फ़ारसी और उर्दू तीनों ज़बानों पर क़ुदरत हासिल थी। हदीस, फ़क़ह, इल्म, हंसा और अक़ीदत के आलिम थे। मौलाना रशीदुद्दीन ख़ान और शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस दहलवी वगैरह से दिल्ली में तालीम हासिल की। ममलूक अली नानोतवी के शागिर्दों की कसीर तादाद थी। मौलाना बेपनाह इल्मी इस्तिआदात और दरसी सलाहियत पर सबका इत्तेफाक है। सर सैयद मरहूम ने असारुल सनादीद में इनका जिक्र बड़ी अजमत से किया है। मौलवी करीमुद्दीन पानीपत तबक़ात शोराए हिंद में रकम तराज है। फ़ारसी, उर्दू और अरबी तीनों ज़बानों में कमाल रखते हैं। हर एक इल्म और फ़न से जो इन ज़बानों में है महारत तामा इनको हासिल है, और जिस फ़न की किताब उर्दू ज़बान में अंग्रेज़ी से तर्जुमा होती है, इसके असूल से बहुत जल्द इनका जहन चस्पा हो जाता है। गोया इन फ़न को अव्वल ही से जानते हैं और जिसका आम तौर मामूर है। इसमें कभी किसी तरह का ताउल वसी इनसे कसूर नहीं। दिल्ली कॉलेज में रहते हुए मौलवी ममलूक अली नानोतवी अंग्रेज़ी दुश्मनी की तर्जुमानी कर रहे थे, जिसका सरा शाह वलीउल्लाह से जाकर मिलता है। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बैग ने डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी कुछ इनकी ज़बानी अंग्रेज़ी दुश्मनी एक पर दिलचस्प वाक़ई नकल किया है। इस मकसद के तहत उन्होंने मौलाना कासिम नानोतवी और मौलाना रशीद अहमद गांगोही जैसे तुलबा की तरबियत की और तहरीक वली लल्ह की फ़िक्री क़यादत संभालने के काबिल बना दिया, जिन्होंने 1866 में दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद रखी। ये कहना गलत ना हुआ कि तहरीक देवबंद का मनबा भी दिल्ली कॉलेज ही है। दूसरा नाम है इमाम बख्श साहबाई। इमाम बख्श साहबाई फ़ारसी के सदर मुदर्रिस थे। इनके इल्म व फ़ज़ल की तारीफ़ मुअत्तअद हज़रात ने की है। गरसा दस्तासी का कहना है कि ये काबिल मुसन्निफ़ दिल्ली में सबसे ज़्यादा फ़ाज़िल अदीब तस्वुर किए जाते हैं। इमाम बख्श साहबाई के मुफ्ती सदरुद्दीन आज़रदा, सेफ्ता और गालिब से गहरे मरासिम थे। साहबाई तरस के साथ तसन्निफ़ का काम भी अंजाम देते रहे। तर्जुमान अल-हक़, अल-बलागत, उर्दू सर्फ़ नू और शुअराए उर्दू का तज़किरा इनकी मशहूर तसन्निफ़ है। बेचारा इमाम बख्श साहबानी का अंजाम बड़ा दर्दनाक हो। 1857 की क़यादत ख़ेज़ बला में बला कसूर अंग्रेज़ों ने इन्हें गोलियों का निशाना बनाया और शहीद कर दिया। दूसरा नाम है मास्टर रामचंद्र। दिल्ली कॉलेज का एक मशहूर व मारूफ शख्सियत मास्टर रामचंद्र की थी, जो इस कॉलेज के तालिब इल्म रहे। बाद में बहैसियत उस्ताद और मुतरजम का तकरीर हुआ। दौरान तालीमी मास्टर रामचंद्र मज़ामीन लिखते रहे। रियाजी में आपको ख़ास दिलचस्पी थी, इसलिए इनकी 17 किताबों बेशतर रियाजी से मुतल्लिक़ है। इनकी किताब रिसाला मसालिक कुलियात वज़ियात इतनी मकबूल हुई कि लंदन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ऑगस्टिन डी मॉर्गन ने अपने मुकदमे के साथ इसे शाया किया और इनाम से भी नवाजा। मास्टर रामचंद्र रियाजी के उस्ताद होने के साथ साथ अदीब और साफ़ी भी थे। अपने रिसाला खैर ख्वाह हिंद
کے ذریعہ اردو تنقید کی وہ بنیاد رکھ چکے تھے۔ اردو شاعری پر انہوں نے جو صحت مند تنقید کی، ممکن ہے کہ مقدمہ شعر و شاعری لکھنے سے قبل الطاف حسین علی کی اس سے واقفیت رہی ہو۔ منشی ذکاء اللہ، ماسٹر رام چندر کی طرح منشی ذکاء اللہ بھی دہلی کالج کے طالب علم تھے۔ ریاضی، طبیعت، تاریخ اور جغرافیہ سے خصوصی دلچسپی تھی۔ ان کی خدمات کے پیش نظر برطانوی حکومت نے انہیں 1500 روپے کا انعام اور خان بہادر شمس العلماء کے خطابات سے سرفراز کیا۔ تعلیم سے فراغت کے بعد دہلی کالج میں ریاضی کے استاد مقرر ہوئے۔ وہ بلا کے ذہین تھے۔ مختلف علوم فنون پر انہوں نے 150 سے زیادہ کتابیں لکھی، جن میں صرف ریاضی پر ان کی 87 کتابیں موجود ہیں۔ ان کے علاوہ اخباروں اور رسالوں میں ان کے سینکڑوں مضامین شائع ہوئے۔ وہ خود بیان کرتے ہیں کہ 52,000 صفحات انہوں نے شائع کیا ہے۔ منشی ذکاء اللہ کی تصانیف معلومات کا خزانہ ہے، لیکن جہاں تک طرز تحریر کا سوال ہے، وہ کس قدر فقہ ہے۔ شگفتگی اور دلکشی نہیں پائی جاتی، مگر اس کی امید بھی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ریاضی، سائنس اور تاریخی موضوعات میں اس کی گنجائش کم ہی رہتی ہے۔ پھر بھی طرز نگارش سلیس، رواں اور بے تکلف ہے۔ مشکل سے مشکل بات کو چند الفاظ میں سلجھا دیتے ہیں۔ ان کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ مختلف علوم و فنون اور موضوعات کی کتابیں اردو میں لکھ کر یا ترجمہ کر کے جدید علوم کی تحصیل کے لیے اردو زبان کو ذریعہ تعلیم کے قابل بنایا۔ ان کی مشہور کتابوں میں سوانح عمری، ملکہ وکٹوریہ، سوانح عمری، مولوی سمیع اللہ اور رسالہ مجلس مناظر وغیرہ قابل ذکر ہے۔ منشی ذکاء اللہ کے جگری دوست C.F. اینڈرویز نے انگریزی میں ان کی سوانح عمری ذکاء اللہ آف دہلی کے نام سے تحریر کی، جس میں موصوف کی زندگی کے مختلف گوشوں کو اجاگر کیا۔ دوسرے استاذہ ہیں مولوی سبحان بخش۔ مولوی سبحان بخش دہلی کالج میں عربی و فارسی کے ایک کامیاب مدرس تھے۔ انہوں نے ترجمہ کا کام بھی کیا۔ تذکرہ تیموری، تاریخ ابن خلقان اور تذکرہ مفسرین کا ترجمہ کیا۔ ان کی سب سے اہم کتاب محاورات ہند ہے۔ محاورات ہند کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے انہوں نے لکھا کہ محاورات کی طرف ابھی تک کسی کا خیال نہیں ہوا، اسی لیے جمع نہیں کیا گیا اور نہ یہ لکھا گیا ہے۔ لفظ کیا ہے، معنی دیتی ہے، اور قائل کی مراد کیا ہے، اس کتاب کے تبوچہ میں وہ تحریر کرتے ہیں۔ مجھ کو یہاں کی رواج کے مطابق اور استعمال کے مطابق جتنے محاورات مؤثر ہوئے ہیں، وہ بترتیب حروف تہجی جمع کر دیے ہیں، اور جن میں فاس تھا وہ ترک کر دیے، اور واضح ہو کہ ان محاورات میں زبان کے لہجے کو بہت دخل ہے، اور ایک لفظ لہجہ بدلنے سے اور معنی دیتا ہے، اور سامعین اس کو خوب سمجھتا ہے، لیکن مجبوری ہے کہ لہجہ لکھنے میں بالکل نہیں آتا ہے۔ محاورات ہند کو 1913 میں مطبعہ مجتبائی دہلی نے بڑے اہتمام سے شائع کیا۔ اب ہے مولوی ضیاء الدین۔ مولوی ضیاء الدین کا بھی ماسٹر رام چندر اور منشی ذکاء اللہ کی طرح دہلی کالج کے طلباء میں شمار ہوتا ہے، جن کا تقرری اسی کالج میں ہوا۔ شعبہ عربی کے ممتاز طالب علموں میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ چنانچہ 1864 عیسوی میں وہ عربی کے استاد مقرر ہوئے۔ انہیں شمس العلماء کا خطاب ملا، البتہ انہوں نے کوئی قابل قدر تصنیف نہیں چھوڑی۔ طرز سے ہی سبقت تھا۔ مولوی ضیاء الدین کا انجام بھی امام بخش صاحبائی کی مانند دردناک ہوا ہے۔ انقلاب 1857 عیسوی کو کچلنے کے بعد جب انگریز دہلی میں داخل ہوئے تو وہ اپنے مکان میں موجود تھے۔ غزہ آ گئی اور مولوی ذکاء اللہ بھی گولی کا نشانہ بن کر دائے اجل کو لبیک کہا۔